उसका आसान सा तर्जुमा यह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी उम्मत के बेहतरीन लोग वो हैं, खैरुकुम, मेरी उम्मत के बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान सीखते हैं और पूछते हैं। जिसको रसूल ने बेहतर कह दिया है उससे बढ़िया और क्या बात। दूसरी बात यह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व मुस्लिमा, इल्म दीन का सीखना हर मर्द और औरत पर फर्ज है। अगर इल्म दीन हम नहीं सीखते हैं तो गुनाहगार हैं। एक हदीस का जुमला में बयान करता हूं। एक शख्स था, उसने जो है मरने के वक्त अपनी बीवी को एक वसीयत किया कि मेरा अब आखिरी वक्त आ चुका है और तू जो है हमें इत्तेफाक ऐसी हुआ कि उसका इंतकाल हो गया। कुछ दिनों के बाद जो है उसको जो है लड़का पैदा हुआ। जब वो लड़का 4 साल 4 महीने 4 दिन का हुआ तो उसके बाप की वसीयत के मुताबिक उसकी माँ ने जो है उस बच्चे को ले जाकर के मदरसे में मौलाना के सामने रख दिया, बिठा दिया और कहा कि हजरत इस बच्चे को आप कुरान पढ़ाइए। अब जो मरने वाला शख्स था वो बहुत गुनाहगार था। उसको ये मालूम था कि मैं बहुत गुनाहगार हूँ, अज़ाब इलाही मुझ पर मुसल्लत होने वाला है और मैं अज़ाब इलाही के अंदर झुलसने वाला हूँ। लेकिन कम से कम मेरी औलाद अगर जो है कुरान पढ़ेगी तो उस कुरान के पढ़ने का नफा मुझे कब्र में मिलेगा और मुझसे अज़ाब कब्र में मिलेगा। यानी उस मरने वाले का ऐसा अकीदा था। जैसे ही उसके बाद में कहा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बच्चे ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना शुरू किया। जैसे ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना उसने शुरू किया, अल्लाह तबारक व तआला ने उस अज़ाब के फरिश्तों से कहा कि तुम जो उस बंदे के कब्र में जो है जहन्नम के अंदर से आग का बिस्तर बिछा दिया है, उस बिस्तर को लपेट दो। फरिश्तों ने कहा या इलाहुल आलमीन, ये सब गुनाहगार इंसान है और ये सजा का मुस्तहिक है। कहा कि ठीक है, बहुत गुनाहगार है, लेकिन आज उसका एक मासूम बच्चा जब मुझे रहमान और रहीम कह के पुकार रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह रहा, मुझे रहमान और रहीम कह के पुकार रहा है, तो मेरी शान सत्कारी को और मेरी शान गफ्फारी को गवाना नहीं कि जिसका बेटा मुझे रहमान निकाल दो और उसके ऊपर जो है उसके कब्र में जन्नती जो है यानी बिस्तर बिछा दो और जन्नत की खिड़कियां खोल दो और जन्नत की बहारें और नेमतें उसके कब्र के अंदर डालो। तो एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की ये बरकत है कि उस गुनाहगार बाप की जो है मग़फ़िरत हो रही है, उस गुनाहगार बाप को अज़ाब जहन्नम से बचा करके जन्नत के बाग को बहार अता किया जाए। तो ये आज हमारा जो 40 दिन का जो कोर्स चला है ये इसीलिए चला है
کہ سرکار نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، میری امت کے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب بچہ علم دین حاصل کرنے کے لیے چلتا ہے تو آسمان سے فرشتے زمین پر اترتے ہیں اور اپنے پروں کو اشارہ کرتے ہیں، اور ان فرشتوں کے پروں پر وہ بندہ چلتا ہے جو علم دین سیکھنے کے لیے جا رہا ہے، جو اس کا مقام ہے۔ پھر فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب بندہ علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے تو سمندر کے جانور، مچھلیاں اور حشاشات اس کے لیے جو ہے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو علم سے سیراب کر دے۔ تو مچھلیاں پانی میں دعا کر رہی ہیں، فرشتے اپنے پر بچھائے ہوئے ہیں، ہواؤں میں پرندے اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، رحمت کے مقرب فرشتوں کے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ تو یہ مقام ہے ایک قرآن کو پڑھنے کے لیے جو بچہ جا رہا ہے، جو قرآن سیکھنے کے لیے جا رہا ہے، اس کا یہ مقام ہے۔ تو خوش نصیب ہے وہ ماں باپ جنہوں نے اپنے بچوں کو اس قرآن کو سیکھنے کے لیے، جو چھٹیوں کا موسم تھا اسکول کے، جو کھیل کود میں اور تماشا بینی میں گزرنے والا وقت تھا، اس وقت کو بچا کر کے علم دین حاصل کرنے کے لیے جامعہ سراج الہدیٰ سرور کے اندر بھیجا اور اپنے بچوں کو جو ہے علم دین سے مانوس بنایا اور اس کے علاوہ قرآن کو سکھایا۔ یہ وہ خوش نصیب ماں باپ ہیں جس کا نتیجہ جو آج آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ 31 بچوں کی جماعت ہے، لڑکیاں بھی ہیں لڑکے بھی ہیں، اور ان لوگوں نے جو ہے قرآن مجید جو ہے الف بے سے لے کر کے جو ہے یعنی بناس تک پورا قرآن سیکھا، اس کے علاوہ دینیات سیکھے، اس کے علاوہ تمام جو ہے یعنی جیسے نماز ہے، روزہ ہے، اسی طرح سے طہارت ہے، وضو ہے، غسل ہے، تیمم ہے، 5 کلمے ہیں، 10 سورے ہیں، اتنے وجہات وجیہ، ثنا، اتحیات، درود ابراہیم، دعا معصورہ، دعا قنوت، یہ تمام جو ہے، اور نماز کی تسبیحات۔ اس کے علاوہ فجر کی نماز، ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز، اس کے مسائل اور اس کی تسبیحات سکھا۔ اس کے علاوہ جو ہے جمعہ کی نماز، اس کے علاوہ جو ہے عید الفطر کی نماز، عید الاضحیٰ کی نماز، یہاں تک کہ نماز جنازہ کو تک ان لوگوں نے سکھایا۔ یہ 2 ممتحن یہاں بیٹھے ہیں، ان لوگوں نے ان کا امتحان لیا، ان لوگوں سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو یہ 40 دن کے اندر ان بچوں پر قرآن سیکھنے میں جو محنت کی، جو کچھ لگن سے ان کو پڑھایا، اللہ اس کو قبول فرمائے، اور ان بچوں کو اپنے گھروں میں جانے کے بعد اس قرآن کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے میرے ساتھ چند کلمات ہے۔ آپ نے جو امتحان دیا اور جو دیکھا ہے، خود سے دے گا کیا؟ السلام علیکم۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستوں اور بھائیوں اور میرے پیارے پیارے بچے اور پیارے پیارے اسلامی بھائی، قاری صاحب ہم کو اجازت دے دیے کہ لمبا نہیں کھینچنا، اور میری ایک عادت ہے میں جہاں بھی جاتا ہوں الحمدللہ ان سے پوچھئے، میں مکہ شریف میں بھی بیان کیا ہوں۔ کہاں بیان کیا ہوں؟ مدینہ شریف میں، اور ربیع الاول کی۔ اب مجھے ہدیہ بھی ملا وہاں کا گیا، نعت شریف پڑھنے والے تھے ہمارے ساتھ میں، میں بیان کیا، حضرت نے بولا تو اجازت دی کہ لمبا نہیں کھینچنا، تو الحمدللہ میں اس پہ عمل کرتا ہوں، اور میں ان کے مطابق کچھ باتیں بتاتا ہوں اور کچھ ایک آیت پڑھتا ہوں۔ حضرت نے بتا دیا، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ
तालमून। सुभान अल्लाह। सुनो, इंग्लिश में भी तर्जुमा कर देता हूं, उर्दू में भी। गॉड इज अल्लाह। अल्लाह फरमाता है फस्अलू अहला ज़िक्री इन कुंतुम तालमून। अब उसकी मीनिंग भी बता देता हूं, तर्जमा बता। तलाश करो, पूछो। क्या है? तलाश करो, पूछो। तो भाई आप लोग कहां जाओगे तलाश करने? बातें बतानी है कौम को। कौम न आसना, मैं अक्सर जगह पे देखता हूं कि आदमी जब नमाज पढ़ते हैं तो सही तरीका नमाज का नहीं है। वाजिबुल अदा, उसकी नमाज ही नहीं होती है। फिर से अदा क्या करो? फिर से अदा करो। अब कौन करेगा? आपको अगर बोल दिया अरे छोड़ो यार अल्लाह देखता है, तो अल्लाह तो देखता ही है, तुम्हें भी देख रहा है कि तू क्या कर रहा है। अल्लाह तो देखता है, तुम्हें भी देखा कि तू कैसे नमाज पढ़ा। और फिर अल्लाह कहता है कि मैंने जो इल्म वाले लोगों को पैदा किया तो उसके पास तू गया नहीं गया। तेरे पास हर कुछ है, सुबह से लेकर शाम तक काम करता है, और वक्त नहीं थोड़ा सा कि कहते मौलवी या कोई पीर या कोई आलिम के पास या कोई कारी के पास चले जाओ। अल्लाह कहता है फसलू, तो किसके पास जाके तलाश की? अहला ज़िक्र इन कुंतुम तालिमून। किसके पास जाएंगे? अब मैं बताऊंगा। अल्लाह के नजदीक जो है लोग आड़े टेढ़े नमाज पढ़ा रहे, मेरी नमाज हो गई, अल्लाह कबूल कर लिया। अरे कैसे कबूल कर लिया? तुम जिंदगी भर क्या, महीने 2 महीने ठीक है, माफ अल्लाह कब करता है कि कुछ दिन तक। ये इतने जो मौलवी पैदा कर रहा है अल्लाह तबारक तआला इल्म दे रहा है, हिंदुस्तान के अंदर बड़े बड़े मदारिस है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बच्चों को भी बताया कि मेरा दौरा, मैं बहुत ज्यादा दौरा करता हूँ, दुनिया देखता हूँ हमेशा, वो बात बताऊंगा। लेकिन अब मैं वो बात कहता हूँ जो कुरान मैंने पढ़ा, उसका तर्जुमा बता रहा हूँ कि अब हम तलाश करेंगे तो अल्लाह के नजदीक इल्म वाला तो सबसे पहले किसको दिया ही। अब फिर दूसरी आयत पढ़ता हूँ, वअल्लमक मा लम तकुन व तअलम व काना फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। ऐ महबूब किसको कहा जा रहा है? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है, ऐ महबूब मैंने सब कुछ दे दिया, अता कर दिया, जो मेरे पास था वो तुम्हें दे दिया। अब कोई पीछे बात नहीं कर। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसे दिए? साहब है। अब वहां से चला आया, वो बातें वहां से चली आ रही। अब सहाबा को दिए, मेरे नजदीक सहाबी को दिए, तबा तबाइन को दिए, तबा तबाइन को भी दिए, शोहदा के दिए, सालिहीन को दिए, सिद्दीकीन को दिए। इन लोगों की जो जमातें है अल्लाह ताला सबको इल्म दे रहा है, लेकिन तलाशने वाले कहीं तलाश नहीं गए, नहीं तलाश रहे। उसके पास वक्त ही नहीं है, उसके पास वक्त ही नहीं को तलाश करे, पढ़े और पूछे, वो जैसे पाते उसे नमाज पढ़ ले। इसीलिए मैंने कहा कि सबसे पहले इमाम को वो आदत होनी चाहिए बयान में कि तुम मस्जिद में जो बयान करते हो तो गुस्ल का तरीका, वजू का तरीका, वजू के फर्ज, वजू की सुन्नतें, तहारत, गुस्ल के बारे में, गुस्ल की नियत, सफर की दुआ, उतरने की दुआ, ये सब बताना चाहिए। नमाज पढ़ोगे तो किस तरह से तुम्हारी नमाजें होगी वो तरीका बता, वो कोई नहीं बताता। वो इतना लेक्चर दे देते, इतना देते हैं लेक्चर, तो वो समय अरे क्या होना ना, क्या बाबा माशाअल्लाह क्या तकलीफ, क्या तकलीफ। पहले 2 आदमी थे, आशरी मियां थे, उबैदुल्लाह थे, ये दोनों चमके, आरी रजुल्लाह आए। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूं, तौहीद कर रहा हूं, मैं बयान में कम जाता हूं, बहुत अक्सर मैं जाता ही नहीं, क्योंकि मुझे वो बातें पसंद ही नहीं है। जो कौम को हमको देना चाहिए वो हम नहीं दे रहे, वो बातें हमको पसंद है जो कौम को हम देना चाहिए, तरबियत हमको करानी है, वो हम कौम को कराएंगे। हम क्या करा रहे हैं? बड़े बड़े जुमले हम पेश कर दे रहे हैं, नारा तकबीर गिरो, नारा लग रहा है, वाह वाह के नारा लग रहा है, मौलाना बहुत अच्छी तकलीफ। अब हम शॉर्टकट में आते हैं कि तलाश करे, पूछे, तो डायरेक्ट आ जाता है ख्वाजा साहब खुदा नुमाई,
माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, पीर भी है, इल्मदा भी है, इल्म भी है, सब कुछ है। और इनका सिलसिला कहां से है? कहां से? हजरत ख्वाजा बंदा नवाज, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बरसों से हमारे ताल्लुकात जो मेरे ख्याल से 24-25 साल हो गए हों। तो मेरे कहने का मकसद है कि हम तलाश करेंगे तो कहां तलाश करेंगे? तो औलिया किराम, जो मकबूल बंदे हैं, जिसे अल्लाह तबारक तआला की मकबूलियत हासिल हो गई है, जो मकबूल बंदे कौन है? इन्हीं लोगों की जमात। और उनके ताल्लुका, जैसे हजरत ने कहा खाजा बंदे नवाज, उनसे ताल्लुका है, वो पीर है। तो अब हम तलाश कर रहे हैं किसके पास जा रहे हैं? वली के पास जा रहे हैं। वली ने बताया, फिर बेहतरीन आलिम जो है उसके पास हम जा रहे हैं। अब हम वहां जब पहुंचे तो हमको फिर इल्म का सिलसिला चालू हो गया मिलना। अब इन्होंने बताया ना कि कायदा बुगदादी अली बेते से लेके इन्होंने माशाअल्लाह सूरह नास तक पढ़ा दिया। और मैंने देखा कि कल रात में मैंने जो तरीका सुना बच्चे का, नमाज का तरीका, गुस्ल का तरीका, नमाज जनाजा, वजू के फर्ज, वजू की सुन्नतें, उठने बैठने का तरीका, किस तरह से नमाज पढ़ेंगे, तुम्हारी नमाज कैसे होगी, तुम्हारी नमाज कैसे होगी, गुस्ल कैसे होगा, नापाकी की हालत में पाक कैसे हो गए, ये बच्चों ने हमको सब सुना दिया। ये बच्चे ने हमको सब सुना के दिया रात में भी, यस्टरडे। और उसके बाद हमने मॉर्निंग में सुबह 10 बजे के बाद भी हम सुने कलमा, 5 कलमे, ये भी सुना है बच्चों ने। दुनिया की मुकम्मल तरतीब बच्चे ने हमको दिया, सुना, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखिए इनकी मेहनत का सिलसिला। भैया मैं इसलिए बात कह रहा हूं कि हमारे दौरे इतने हुए खानकाहों के, अहमदाबाद से, बम्बई से लेके, अहमदाबाद से लेके महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, बंगाल, इन्हें हर जगह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बॉर्डर तक हम पहुंच गए, वहां तक हम गए। लेकिन मैंने खानकाह में, अभी मैं बरेली शरीफ से आ रहा हूं, तो 6 बजे जब खानकाह खुला, हमने वहां के लोगों को समझाया, जबकि हुजूर मुफ्ती पीर मुर्शिद खलीफा हमको खिलाफत भी दिए, आला हजरत हमारे दादा पीर। मैंने उनको कहा ये आपका तरीका है। हम वापस आए, तहज्जुद में घूम के चले गए, आज 6 बजे खुलते। बोले हजरत की क्या समझे? मैंने 2 लोग को पहचान के मिले, उन्हें हम समझाया, उन्हें हमने समझाया कि तहज्जुद में नहीं खुलते तो उसके बाद फौरन तो खुल, क्या आदमी जिक्र फिक्र करेगा, तहज्जुद पढ़ेगा, जिक्र में लगा रहेगा। और जो तहज्जुद पढ़ता है तो अल्लाह तबारक तआला से फरिश्ते ये कहते हैं तेरा बंदा अल्लाह तहज्जुद पढ़ रहा है। तो माशाअल्लाह मैंने ये देखा ये बच्चे आज तहज्जुद भी पढ़े, मैंने देखा ये बच्चे तहज्जुद भी पढ़े। तो मुकम्मल तरीका ये बच्चे जो है एक दो बच्चे ऐसे हैं कि जो 22 दिन में सीखे। कितने दिनों में? 22 दिन। किसको कहते हैं? कितना कम दिन है? अब तुम बताओ कि चलो मैं भी हूं या और कोई मौलवी पढ़ा के देगा? 40 दिन में पढ़ा के देगा? नहीं पढ़ा के देगा, मुश्किल है, मुहाल है, हो ही नहीं सकता है। हो ही नहीं सकता है कि नहा शराब इस तरह से पढ़ा के दे और दौड़ भी करवा दे और दिन याद भी बता दे, हो ही नहीं सकता है। लेकिन इन्होंने किया और बच्चे ने उसको अंजाम दिया और बच्चे ने अपने कल्बे सीने में उतारा। ये मेहनत किसका है? ख्वाजा साहब का मेहनत, इनकी मेहनत है। तो मैंने जो कहा कि फसलू अला ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, तो आप तलाश करते करते इनके पास पहुंचे। आप दूसरे लोग के पास टाइमिंग नहीं है। मैंने देखा ना भाई, ये लोग क्या करते, बयान करते और फजर में सोते तो जोहर में डायरेक्ट उठते, और उनको अगर किसी ने मस्जिद ने जगा दिया तो अरे मैं रब की इबादत कर रहा हूँ, नींद में भी इबादत कर रहा हूँ, क्या तुम खलल कर रहे हो? तुमको समझता नहीं है? अरे मैं उनसे अक्सर मैं उलझ जाता हूँ, जो मेरे सामने अगर दिख गया तो बोलते क्या किया तुमने? बयान किया, लेक्चर दिया कौम के नजदीक, अब फजर तुमने गायब कर दिया।
کیا کیا؟ شیطان تم پہ حاوی ہے، شیطان تم پہ حاوی ہے۔ اب میں یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ جس نے فجر کو ترک کر دیا تو اللہ تبارک تعالیٰ کے طرف سے اس کے روزی میں کمی آ جاتی ہے، کمی آ جاتی ہے۔ اب مولوی ہی کر رہا ہے ویسا کام، اس کے لیے کہ معاف ہے کیا؟ ارے قوم کو جانے دو، قوم کو تم پتہ ہی نہیں۔ اچھا قوم سے گناہ ہوتا رہے گا، معاف کرنے والا رب تعالیٰ ہے، قادر مطلق وہ ہے، کر دے گا۔ لیکن مولوی جو کرے گا وہ جان بوجھ کے کر رہا ہے تو اسے بھی معافی ملے گی، لیکن وہ رب سوچے گا کہ میں کب مولوی جب جانتا ہے میرا نام اور میرا چرچا لیا رات میں، میرے محبوب اور اس کا چرچا لیا، انبیاء کا لیا، یہ فجر میں سو رہا ہے، گہری نیند میں سو رہا ہے، اور اس کے مریدین آنے سوال میں حضرت یہ ہے، حضرت وہ ہے، کیا نام کیا پیش کروں ادب سے کرے گا؟ میرے سامنے بولتی نہیں بنتی، اگر میں دیکھ گیا مجھے سامنے اول تو میں بیان میں کم جاتا ہوں تو ہمارا جو بیان رکھا ہے 2-4 لوگوں کا اسی میں ہو جاتا ہے، نہیں تو نہیں جاتا، تو دکھ گیا تو میں پکڑتا ہوں، یہ میری عادت۔ تو الحمدللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ کہ جو بچے حضرت نے بچائے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک اس پیرنٹس اس ماں باپ کی پکڑ نہیں ہوگی جو بچے کو مدرسے میں تعلیم دلوانے کے لیے بھیج دیا اور بچہ تعلیم پایا، اس کی پکڑ نہیں ہوگی اللہ کے نزدیک، اس کی پکڑ نہیں ہوگی۔ اور جو ماں باپ جو پیرنٹس بچہ پیدا ہوا تعلیم نہیں دلواتا ہے، رب کے نزدیک اس کی پہلی پکڑ ہے، اس کی پہلی پکڑ ہے۔ تو الحمدللہ یہ بچے نے ماشاءاللہ اتنا اچھا بہترین سیکھا ہے۔ میں نے سب کچھ پوچھا، ناظرہ بھی دیکھا، قرات بھی سنا، سورتیں بھی سنی، دعائیں بھی سنا، نماز جنازہ کا طریقہ سنا، نماز میں کتنے فرض ہے، جنازہ میں بچے کی دعا وہ بھی سنی، میں نے وہ بھی سن لیا، اور غسل کا طریقہ اگر سمجھو جس کا غسل نہیں طہارت نہیں ہے تو کتنا بھی نماز عبادت کر لے اس کی عبادت قبول ہی نہیں، لیکن بچے نے یہ بتایا الحمدللہ، لڑکی بھی بتائی لڑکے بھی بتائے۔ اور یہ طریقہ یہ سب کہاں سیکھنے کو ملا؟ 40 دن، اور 2 بچے ایسے ہیں جو 22 دن میں سیکھا، کتنے دن میں؟ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اتنی جگہ پہ جو میں دیکھتا ہوں کہیں نہیں ہے ایسا سکھانے والا، کوئی مولوی نہیں سکھاتا ہے، کہیں ہے ہی نہیں ہے، سب اپنے اپنے چکر میں لگے رہتے ہیں، سب اپنے اپنے چکر میں لگے رہتے ہیں۔ پیر صاحب ہے تو اپنے چکر میں ہے، مولوی ہے تو اپنے چکر میں لگا ہوا ہے، کمانے کے چکر میں۔ ارے اللہ نے تمہیں علم دیا، تم نے کیا کیا دنیا کے اندر؟ اب بولتے ہیں کہ مولوی سے پہلے سوال ہو، تو پہلے علم کا سوال ہوا ہے، تم کو جو اللہ نے علم دیا ہے تو تم نے کیا کیا؟ کتنے لوگوں کو تم نے تعلیم دی اور سکھایا؟ لیکن ماشاءاللہ حضرت انہوں نے، میں کئی سال سے دیکھ رہا ہوں کہ جو یہ ادارہ چلا رہے الحمدللہ، میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ یہ اور ان کی اہلیہ کی ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، دراز عمر دے، اور اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے ان سے دین کا کام لیتا رہے، اور ان کی اہلیہ سے جو یہ کام کر رہے الحمدللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ کوئی نہیں کرتا ہے، سب یہ اپنے اپنے نام کے لیے تقریر کرتے اور اپنا جیب بھر کے نکل کرتے، کوئی ایسا کام نہیں کرتا 40 دن میں، کوئی ایسا آدمی نہیں ہے کہ جو کرتا ہو ہندوستان کے اندر، کوئی نہیں کرتا۔ لیکن ماشاءاللہ انہوں نے دکھا دیا، اور مجھے خوشی ہوئی یہ جو بچے پڑھے نا اور یہاں سے جا رہے ہیں، اتنی خوشی ہے کہ پوچھو مت، قاری صاحب سے بھی پوچھ لو، انہوں بھی سنا ہے، اتنی خوشی ہے۔ تو میں یہ دعا کرتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو بچے یہاں سے پڑھ کے جا رہے ہیں، جو پیرنٹس ہیں، جن کے بچے ہیں، جن کی بچیاں ہیں، گھر پہ بھی وہی عادت ہونی چاہیے، یہ نہیں کیا وہ بچہ گیا تھوڑا ٹھیک ہے غفلت میں، اسے آپ تھوڑا جگا دو، تہجد میں اٹھتا تو جگا دو، اگر مدرسہ قریب ہے تو وہاں بھیجو، تو اس کے علم میں اور اضافہ ہو جائے گا۔ کیا ہوگا؟ اور اضافہ ہوگا۔ انہوں نے جو سکھا کے دیا ہے وہ گھر پہ بھی ہونا چاہیے۔ یہ اب یہاں سے گئے کتاب کو قرآن پاک کو بند کر دیے، جو انہوں نے جو ترکیب دعا لکھائی ہے سب ہندی میں، یہ تمہارا ٹھیک ہے، اسے بچہ کو کاپی کو دہرانا چاہیے، پڑھنا چاہیے گھر کے اندر۔ یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ اب یہ بچہ آج یہاں سے جائے گا، کیا کریں گے بچے یہاں سے جائیں گے تو کس کی ذمہ داری ہے؟ بھائیو بولو یار، ارے زور سے بولو، ماں باپ کی ذمہ داری ہے، کس کی ذمہ داری ہے؟ اب ان کی ذمہ داری ختم ہو گئی، اب یہ بچے جا رہے خوشی خوشی جا رہے کہ میں یہ قید میں تھا اور قید سے مجھے رہائی ملی، قید میں تھا قید سے مجھے رہائی
لیکن ماشاءاللہ الحمدللہ میں نے دیکھا کہ حضرت کی جو تعلیم ہے، رہنا سہنا کھانا پینا، الحمدللہ سبحان اللہ. ارے بھائی میں آتا رہتا ہوں، اب مجھے بھی خوشی ہوتی ہے کہ میں بھی خدمت کروں. میں آتا رہتا ہوں، کبھی کبھی حضرت مجھے بلاتے رہتے ہیں تو مجھے بھی یہ موقع ملتا کہ میں بھی خدمت کروں. تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ یہ جو بچے سیکھے ہیں ان کے علم میں بے شمار برکتیں عطا فرمائے اور اضافہ کرے، اور ان کے جو پیرنٹس ہیں، ماں باپ ہے، اس کی عمر میں برکت دے، روزی میں برکت دے، روزی میں بے شمار برکتیں عطا فرمائے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ یہ بچے جو جائے تو اسی طرح سے جو یہاں پڑھے، اللہ تبارک تعالیٰ وہاں بھی اسے ہدایت ہے جو بچہ کرتا ہے انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آپ ڈاکٹر صاحب خالی صاحب یہ گھومتے ہیں دوسرے آپ جو ہے جامع اصل یوسف سے فارغ ہیں اور جو ہے مسقط بھی جو ہے ہمارے مہمان اور فاؤنڈیشن اسکول کے چیئرمین جو ہے حاجی احمد حسین صاحب جو نامور سے تشریف لائے ہمارے شاہ صاحب جو تشریف لائے اور ہمارے پاس جو ہے انہوں نے اختلافات کے اندر ہم جو شریک رہتے ہیں اور سلسلے عالیہ ابواللہیہ کے آپ جو ہے خلیفہ میں ہیں اور وہاں سے نعمت یافتہ بھی ہیں. الحمدللہ ہمارے خانقاہ شریف کے یا اس ادارے کے جو خاص ذمہ داران ہیں جناب ایاز مجاور تاگوڑی ساکن کھیڑ شیواپور وہاں کے بھی مجاور ہیں اور الحمدللہ وہ ہر سال غائبانہ مدرسے کا بے حساب تعاون کرتے ہیں تو ان کی گلپوشی کی جاتی ہے. اور اسی طرح ہمارے خانقاہ کے
खलीफा अलाउद्दीन शाह, इनकी भी गुलपोशी की जाती है। इनमें दीन का हासिल करना, चाहे मर्द हो औरत हो, उस पर इल्म दीन का सीखना फर्ज है। कम से कम इतना दीन तो सीख जाए कि उसको अपनी जरूरत के जो मसाइल है वो मालूम हो जाए। तो उसी की तकमील करने के लिए हमारे इदारे ने ये कदम उठाया है कि समर कैंप यानी अप्रैल और मई में जो बच्चों को छुट्टी होती है, बच्चे ये अपना कीमती वक्त इधर उधर घूमने में, शादी ब्याह या फालतू रसूमात में, फालतू औकात में अपना ये कीमती वक्त जाया करते थे। इसी कीमती वक्त को कीमती बनाने के लिए हमने ये कैंप मुतय्यन किया और अल्हम्दुलिल्लाह 30 साल से ये कैंप चालू है और इसकी इब्तिदा भी यही है और जो जारी है वो भी है और इंशाअल्लाह ता क़यामत जब तक मुमकिन हो ये चलता रहेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस साल 2026 में जिन बच्चों ने दाखिला लिया था, तो इस नए साल में जो बच्चे कोशिश करके अपने वक्त को कीमती बनाया और बाद औकात ऐसा होता है कुछ बच्चे बोलने में आगे होते हैं, कुछ बच्चे पढ़ने में आगे होते हैं। तो ऐसे ही इस साल की जो लिस्ट है उसमें लड़कों में जिन बच्चों ने 90% नंबर हासिल किए हैं, ओरल और लेखी दोनों में भी 90% हासिल किए हैं और यही बच्चा फर्स्ट आया है। उनका नाम अवेद यूनुस शेख साकिन जिन्नत पुणे। आप आए कोशिश की जाए। और एक जो है कपड़े का जोड़ा भी बच्चों के और इस तरह के दूसरे नंबर पर जिस बच्चे ने जगह हासिल की है वो साबिर रफीक शेख साकिन खराड़ी पुणे। इसी तरह तीसरे नंबर पर जिस बच्चे ने मकाम हासिल किया है वो फैज अहमद मौला नता साकिन पंढरपुर जिला शोलापुर। और मौलाना इसी तरह से खाजा इस्माइल
ये अम्बेजोगई सदर बाजार के रहने वाले हैं। इन्होंने भी तीसरे नंबर पर मकाम हासिल किया है। देखिए, बच्चे में बच्चे होते हैं, हम अपने बच्चों को कम से कम इस लायक तो बनाएं ताकि वो तमीज कर सके। ये बच्चा ऐसा है जिसको अभी तहारत लेने की उम्र भी नहीं है, लेकिन उतनी उम्र में भी उसने कुरान को मुकम्मल किया है। बहुत कुछ किया मैंने बताया ना, बहुत कुछ सीखा है माशाल्लाह। इसी तरह से अमीर मोहिउद्दीन जिला सोलापुर, इस बच्चे ने भी कुरान पाक की तकमील की है और दौर भी किया है। इसी तरह से रेहान अहमद पठान, साकिन जुन्नत, इसी तरह से रेहान मुबारक पठान, साकिन जुन्नत, रेहान मुबारक पठान, साहिब अकबर पठान, साकिन जुन्नत, तनवीर आयाज मोमिन, साकिन मेरठ, ये बच्चा ऐसा है, ये बच्चे ने भी यही तालीम हासिल किया और इनके वालिद साहब ने भी यही तालीम हासिल की है। उनकी भी बहुत कोशिश की जाती है। सुफियान अशफाक नदा, आबिद रफीक शेख, इसी तरह से अब लड़कियों में जो फर्स्ट नंबर हासिल करने रुबीना असलम नदा, इसी तरह से 2 नंबर हासिल करने वाली उस्मान शमसुद्दीन गाजी, ये करार मसूद की बच्ची, इसी तरह से
Kita Secondary Nadab, Sakit Pandarpur. Zainab Maulana Nadab, Sakit Pandarpur. कौन भाई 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 Sufia Ismail Kazmi, Sakit Masud. Rita Riyaz Tarki. इसी तरह से बाहर से आए हुए हमारे मेहमान मुबारक खान की कोशिश है। हमारे डॉक्टर सिकंदर साहब साहिब मंडल को आयात भाई मोमिन ये फर्स्ट बैच के स्टूडेंट है ये आप बेटा तो मेरे पास पढ़ के गए जनाब राजेश साकिब फिर शिवा लास्ट के दिन ये जो आपको जो लगाए थे ना ये क्या कर सकते हैं आज हम आपको ये बता देना चाहते हैं कि जिन बच्चों का कुरान यहाँ मुकम्मल हो गया है और उसके साथ साथ जो है उनसे जो है हमने हदिया भेज दी और जो है कुरान से आज बहुत पढ़ रहे अब इनके माँ बाप की मर्जी है जाके हम करे ना करे मगर अपनी मदद की तरफ से कपड़े दे दिए उसी प्रक्रिया अब माँ बाप का मन है अरे रुके वो आप पढ़ के सुनो सलाम करो नहीं वो तो बोला अजान की बात की दुआ भाई हाथ किधर है भाई जरा अजान की बात की दुआ पढ़ो सबको नहीं नहीं اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد بالوسيلة والفضيلة والدرجة الرافعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعده وعدنا وعده يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان اللہ या बिल्कुल पढ़ दे
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك نشكرك ولا نكفرك نخلع ونترك من يغفرك اللهم إياك نعبد ونصلي ونتوب إليك نسعى نعبد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار يحيط अब ये छोटे पुलिस का ये हाल है और बड़े लोगों के पास और हम सब बच्चे को पढ़ाने के लिए हमारे पास कोई वक्त नहीं है चलो थोड़ा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना नजीना बिहा जमील अहवाली वलाफाती वतर्जी लना बिन जमील हाजाती साहिबना बिन जमील सय्याती फिर हयाती बाद ममात इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा आनिस वाशती bi qabri Allahumma arhamni bil Qur'anil azim waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan Allahumma sakkirni minhu ma nasitu wa 'allimni minhu ma jahiltu warzuqni ilatahu ala alayhi waj'alhu fi rahmatika ya marrahimin. अपने कुरान की दुआ में पढ़ा दिए और इनका ध्यान कर दिया गया और इनको जो है दीनियात में जैसे मौजू रसूल से कुरान हमने तफसीर पूरा किया कर दिया। अब और क्या है आहिर इधर आइए ये बच्चा जो है सिर्फ 22 दिन में कुरान पढ़ा ये बच्चा सिर्फ 22 दिन में कुरान पढ़ा और कुरान का दौर हो गया दुआ उस पर जोर से पढ़ना वहां तो सुनिया वो वजू के बाद वजू जो है वजू का तरीका वजू की फराइज
अभी तेरे बाप को भी नहीं याद हुआ ये समझे? जो बच्चे ने पढ़ा उसे बाप को मालूम नहीं है, सही बोल खड़े ऐसे तुमको मालूम है? देखो हो गया। कहने का मकसद ये है कि इन बच्चों की वजह से इनके माँ बाप ने भी जो है गलत हासिल करना, हमारे बच्चों ने सीखा है तो हम क्यों पीछे रहेंगे। तुमको एक ना वाकया बोल दो, जब आलमगीर औरंगजेब के बेटे ने कुरान खत्म किया, आलमगीर औरंगजेब के बेटे ने कुरान को खत्म किया तो आकर ने सलाम किया बाप को, कहा कि अब्बा हुजूर मैंने जो है कुरान खत्म कर दिया है और हाफिज कुरान हो गया हूँ मैं। तो बाप ने पेशानी को चुमा पैसा दिया और कहा कि तुम अपने दादा को जाकर पूछो दे। तो उन्हें गया दादा के पास, दादा को गया शाहजहां, शाहजहां के पास गया और कहा कि दादा हुजूर मैं आज हाफिज कुरान हो गया हूँ और आपको मुबारकबाद पेश करने के लिए आया हूँ। तो शाहजहां ने पेशानी के छू के कहा बेटे मुझे उतनी खुशी हासिल नहीं होगी तेरे हाफिज बनने पर, अगर मेरा बेटा हाफिज बनता तो मैं ज्यादा खुश होता। क्या बोला उसने? अगर मेरा बेटा यानी आलमगीर हाफिज होता तो मुझे ज्यादा खुशी होती तेरे हाफिज बनने से। उसने सवाल पूछा तो दादा हुजूर आप ऐसी क्यों बात कर रहे हैं? तो कहा कि कल क़यामत के दिन अगर मेरा बेटा हाफिज कुरान होगा तो मेरे सर के ऊपर जो है अल्लाह नूर का ताज पहनाएगा, नूर का ताज पहनाएगा। आज वो हाफिज कुरान हुआ है तो तेरे बाप के सर पे नूर का ताज रहेगा, मेरे सर पे नहीं रहेगा। अब मेरे सर पे अगर चाहता है तो तेरे बाप को बोलना हाफिज हो जाए। जब ये बात जाकर के आलमगीर को सुनाया औरंगजेब को उसके बेटे ने, तो उस दिन से आलमगीर ने हिट शुरू कर दिया और हाफिज कुरान बन के फिर बाप को जाके सलाम किया। तो ये बाप और बेटों का रिश्ता होता है। तो बाप अगर बेटे ने सिखाया तो उससे बाप ने इकरार देना, और बाप ने सिखाया तो बेटे को दिन सिखा। अभी जो है वो क्या नाम था, कदीर का एक छोटा बच्चा हो पंडरपुर का कदीर, नमाज ईद का क्या पढ़ेगी बता? नमाज ईद उल अज़हा दो से पढ़। नियत करता हूँ मैं 2 रकात नमाज वाजिब ईद उल अज़हा के जाए 6 तकबीरों के साथ खास वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में रखा काबा शरीफ के पीछे आयात भाई हां अल्लाहु अकबर पढ़ना भी अल्लाहु अकबर हां सना सना करता हूँ वो व्यक्ति को मुबारक का बतावे दिला बनाए गए अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। इजाज़ा रसूलुल्लाहि व रसूलुल्लाह यक़ूलूना फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिरहु इन्नहु काना तव्वाबा। रब्बुल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन रब्बुल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन, अल्लाह मग़रिब में भी है मशरिक़ में भी है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन।
شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اني برحمتك تغفر وتكسر ولا يكفر الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم पहली तीन तस्वीर का पढ़ा तूने? हाँ, और दूसरी रकात में तीन तस्वीर का पढ़ा? देखिए अब ये बच्चा जब नमाज नहीं पढ़ सकता है तो आप बड़े बच्चों को मसले करेंगे ना? हाँ, आप एक बच्चे से नमाज जमा कर पढ़ा दो। आज घर का मसला है ये, इसको हंसने की बात नहीं है। वो बाप कामयाब है जिसका बेटा उसकी नमाज जनाजा पढ़ाए, और वो बाप की जिंदगी बेकार है जो अपने बाप की नमाज जनाजा समझे चलिए भाई। मगर शुरू में कोई बंदे का बेटा ऐसा नहीं है जो अपने बाप की नमाज जनाजा पढ़े, हमेशा मुझे पढ़ाना पढ़ाने को बाहर पड़ा। हालांकि सारी नेमत और बरकत 3 साल से जो है शुरू से बढ़ रही है और शुरू में ही अब वो 1 नंबर पूरा वाला है इसमें हुआ है चलाने इस बना में आप ठीक है आयात है तो अबे समझना पड़ेगा जोर से चार तकबीरों के साथ सलावत के अल्लाह ताला के दुरूद पाक वास्ते नबी पाक के दो वास्ते मय्यत के मुंह में हजरत काबा शरीफ के पास पीछे से मांग के अल्लाहु अकबर सना सुभान अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक इसमुका व तआला जद्दुका ला इलाहा इल्ला अल्लाहु अकबर اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الله اكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا حينا. اللهم احي من احييته فإيه وأحييه من الإسلام من ومن توفيته منا وتوفه على الإيمان. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. अभी तुम्हारे बेटे में अवराम मौलाना की और मुफ्ती साहब की और फिर मुफ्ती साहब की जरूरत नहीं रहेगी। तुम्हारे घर में तुम्हारा बच्चा नमाज जनाजा पढ़ा सकता है। ये सब बच्चे पढ़ा सकते हैं, सब बच्चों ने याद किया है। Say
شاہ ہندوستان یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے ہم یہاں سے پکارے وہاں سے سنے سماعت دینا کو سلام آدم صاحب مکہ و جاندہ سالوا اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ سلام علیکہ تم کو چاہی سب خدا کی بادشاہی اور اس پہ ہے قرآن گواہی سالوا اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ غریبوں کا مطلب ہند میں ہو ہے مجھے یا نبی بلا لو در پر سالوا اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ آپ کا تشریف
عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا نور الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من
قرآن پڑھے گئے اس کا جواب جو ہے اور اسی کو فکر کیا اور نماز کا طریقہ دین یعنی بچوں پڑھا یا اللہ، اور ہم لوگوں نے جو یہ دہشت میں اور جو یہ پروگرام ہوا ہم سب سے اور بچے سے پڑھنے میں کوتاہیاں غلطیاں کمزوریاں اس کو اپنے رحمت کاملہ سے صحیح درست فرماتے ہیں، اس کا ثواب فائدہ کائنات خدا سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمین یا اللہ حضرت تو بھی سنا انبیاء کے علیہ السلام کی بارگاہ پیش آمین یا اللہ جو کچھ بھی پڑھا گیا ہے سب چیزوں کو سنا یا اللہ حضرت علی شیر خدا اور حضرت فاطمہ امام حسن امام حسین یا اللہ حضرت ابوبکر صدیق حضرت ابو رضا حاضر تمام صحابہ تمام صحابیہ جنگ شہداء جنگ بدر جنگ احد جنگ حنین جنگ تبوک جنگ سیاہ سب شہداء کی بار نام قبول مولا سے آمین مشہور شمار اللہ اسی طرح سے سب چیزوں کا ثواب یا اللہ میرا بھی روشن نبی حضور سیدنا غوث العظم تصدیق عبد القادر جیلانی رضی اللہ سرکار کی بات ہمیں پیش اوپری جان کی بات ہمیں پیش ہونا یا اللہ ان سب چیزوں کا ثواب والی ہندوستان خواجہ خاقان خواجہ مجیدین چشتی سنجنی المعروف حضور غریب نواز سرکار کی بات ہمیں پیش ہونا سب کی بارگاہ میں پیش ہونا حضور اعلی حضرت حاضر کریم رضی اللہ خالقہ بندے نواز نے سدرات کی بارگاہ میں پیش ہونا یا اللہ اعلی حضرت کی بارگاہ میں پیش ہونا بزرگان دین ہے اولیاء کرام ہیں سب کی بارگاہ میں پیش ہونا سبھی غوث اعظم علی رحمان کی بارگاہ میں پیش ہونا اس دنیا میں جتنے بھی شیوخ ہیں سلاسین ہیں بزرگان دین ہیں اولیاء کرام ہیں سب کی بارگاہ میں پیش ہونا قادری سلسلہ چشتی سلسلہ نقشبندی سلسلہ سہروردی سلسلہ جتنے بھی بزرگان ہیں سب کی بارگاہ میں پیش ہونا یا اللہ تو قادر مطلق ہے یا اللہ تو رحیم ہے تو رحمان ہے یا اللہ تو دیکھ رہا ہے مولا یہ بچے دل حاصل کیا مولا ہے یا اللہ ان کی اور ان کے گائیڈنس کی حوصلہ افزائی آمین یا اللہ ان بچے کو دینی دنیاوی اگر یہ گھر پہ جائے تو عطا فرما دینی دنیاوی عطا یا اللہ ماں باپ کا ان بچوں کو فرما فرما یا اللہ جتنے بھی یہاں پہ لوگ ہیں مولا جن جن لوگوں نے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے رجوع ہے مولا سب کی جائز مقاصد کو پوری فرما جو بھی حضرت ارادے مرادیں نیک لے جائے سب کی اللہ کو پوری فرما یا اللہ ان کے روزی میں بے شمار برکتیں عطا فرما یا اللہ ان کے روزگار میں بے شمار برکتوں اور رحمتوں کا نزول فرما یا اللہ حضرت خواجہ صاحب اور ان کی اہلیہ ان کے گھر والے ان لوگوں نے جو خدمت کی مولا اس خدمت کو یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ ان کو صحت والی زندگی عطا فرما یا اللہ صحت والی زندگی عطا فرما یا اللہ ان سب کی عمر میں برکتیں عطا فرما یا اللہ تو رحیم ہے رحم فرما تو کریم ہے کرم فرما یا اللہ ہم نے جو مانگنا وہ بھی عطا فرما مانگنے سے رہے وہ بھی عطا فرما یا اللہ یہاں پہ جتنے بھی حاضر ہے مولا سب کی عمر میں روزی روزگار میں بے شمار برکتیں عطا فرما بے شمار برکتیں عطا فرما یا اللہ تو اپنا کرم فرما
तो अपना रहीम है तो रहम फरमा। या अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा। या अल्लाह हिंदुस्तान की जमीन को अमन और सुकून वाली जिंदगी अता फरमा। या अल्लाह ये हुकूमत जुल्म कर रही है मौला, इसके जुल्म को खत्म कर दे मौला, देश को नबूद कर दे मौला। या अल्लाह फलस्तीन बर्मा की मुसलमानों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह ईरान की मदद फरमा और इजराइल और अमेरिका को या अल्लाह मुबारक कर दे मौला। या अल्लाह ये हुकूमत में से तीन या सब बदमाश है मौला, उसे तू ज़ेरो ज़बर कर दे मौला। या अल्लाह हमारी मस्जिदों को, मदरसे को, ईदगाह को ये गिरा रहे मौला, शहीद करे मौला, इसे तू नेस्तो नबूद कर दे मौला। या अल्लाह ये हुकूमत को नेस्तो नबूद कर दे मौला। या अल्लाह हम सब की दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। हम सब की दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अल्लाहुम्मा इल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अस्लिह इस्लाम वल मुस्लिमीन वख़्ज़िल कफ़रत वल मुक़्तदियत वल मुशरिकीन। अल्लाहुम्मा शत्तित शमलहुम, अल्लाहुम्मा मज़्ज़िक़ जमअहुम, अल्लाहुम्मा दम्मिर दियारहुम, अल्लाहुम्मा ज़लज़िल अक़दामहुम वज'अलहुम मक़बूलीन। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मुईनना व क़दवना व गौसना व गयासना व मावना मलजना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। सलाम व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल पापा से पूछ क्या था? पापा से पूछ के फैज हाँ वो उसमें से थैली उठा के लड़कियों में दो बांटो कर सकते बच्चे को ध्यान दे दे, बच्चे पढ़ाई को ध्यान दे दो। चलो